बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम। आप सब दोस्तों को अपने इस चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे खुश आमदीद कहता हूँ। पंजाब असम्बली के इंतखाबात का वक्त हुआ चाहता है। जब तक ये वीडियो मैं अपलोड करूँगा तब तक इंतखाब हो चुका होगा और अभी कुछ कह नहीं सकते। बाजी किसी भी साइड पर पलट सकती है। ये नहीं कह सकते कि तरीके इंसाफ जीत जाएगी, ये भी नहीं कह सकते कि अपोजिशन जीत जाएगी। मुकाबला बराबर का भी नहीं है, लेकिन मुकाबला बेईमानी का है। अगर ईमानदारी वाली साइड देखें तो इमरान खान साहब मजबूत हैं, अगर बेईमानी वाली साइड देखें तो पीडीएम मजबूत है। पाकिस्तान में हमेशा तो नहीं कह सकता, अक्सरियत भी नहीं कह सकता, लेकिन ज़्यादातर मौक़ों पर और ज़्यादातर जो हालात होते हैं उनमें बेईमानी जीत जाती है। ये वो वाली बेईमानी है जिसको हर पाकिस्तानी बुरा ज़रूर कहता है लेकिन उसको सपोर्ट भी करता है। पाकिस्तान में काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो इस बेईमानी को खुलकर बुरा भी कहते हैं और इसको सपोर्ट भी नहीं करते, जिनमें से इमरान खान साहब के सपोर्टर और ख़ुद इमरान खान साहब हैं। उन्होंने बारहा कई मौक़ों पर ये रिक्वेस्ट की अपने इदारों से, ये कोशिश भी की कि किसी तरह पाकिस्तान में फ्री एंड फेयर इलेक्शन की दाग बेट डाली जा सके। लेकिन आपको पता है, जिस मुल्क में हर बंदा माफिया हो, हर बंदा शॉर्टकट से ऊपर आना चाहता हो, जहाँ हर बंदा दूसरे का हक मारना जानता हो, वहाँ पर कोई भी अच्छा काम नहीं होने दिया जाता। अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन की दाग बेल डाल जाती, उसके लिए इक़दामात कर लिए जाते, तो शायद ये लोग जो आज भी बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा बेईमानी कर रहे हैं, वो हर उस रास्ते को अपना रहे हैं जहाँ से उन्हें थोड़ी सी भी, इतनी सी भी अगर इक़्तिदार की उम्मीद नज़र आती तो वो हर उस रास्ते को अपना रहे हैं। तो इससे ये साबित हुआ कि ये लोग नहीं चाहते कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन की कोई भी कोशिश कामयाब हो, क्योंकि जिस दिन भी फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो गए तो ये जो पंजाब के मौजूदा ज़िमनी इंतखाबात हुए हैं, इसमें अवाम ने बता दिया कि हम आपको रिजेक्ट कर चुके हैं। इसी बात से अंदाज़ा लगा ले, और ख़ुद इनको भी अंदाज़ा हो गया। और ये जो 3 महीने की हुकूमत में इन्होंने जो जो बदमाशियाँ की हैं, इतनी ज़्यादा बदमाशियाँ कोई 5 साल की पक्की हुकूमत में भी नहीं करता जितना इन्होंने 3 महीने की हुकूमत में दिखाई है। अब उन्हीं बदमाशियों का रिज़ल्ट है, समर है कि इनके वज़रा, इनके जो चापलूस किस्म के अफसरान थे, जिन्होंने इन 3 महीने में मुखालफीन पर जुल्म के पहाड़ तोड़े, जिन्होंने मुखालफीन पर हर उल्टा सीधा इल्ज़ाम लगाकर उनको दबाने की कोशिश की, हर मुखालिफ को इन्होंने धमकियाँ दी, वो गालियाँ दी, वो बदज़ुबानी की कि खुदा की पनाह। आज वो सारे के सारे अफसरान सिर्फ इस वजह से डरे हुए हैं कि पीटीआई का हर बंदा ये कहता है कि हमने लिस्टें बनाई हुई हैं और हम हर एक को जानते हैं, हम किसी की शक्ल नहीं भूले, हम इनसे बदला लेंगे, हम इनको नहीं छोड़ेंगे। और फिर इमरान खान साहब ने भी ये सब कह दिया। उसके बाद से तो इन सब में खलबली मची हुई है। ये जरदारी साहब उस चौधरी शुजात हुसैन के घर गए जिनके वालिद चौधरी ज़हूर लाई वो कलम अपने पास महफूज कर लिया था, जिस कलम से भुट्टो को फांसी की सज़ा दी गई थी। बेनज़ीर भुट्टो, जिसने कहा था अगर मेरी जान को ख़तरा है, अगर कुछ हुआ तो उसमें ज़िम्मेदारों में परवेज़ इलाही भी होगा। उस घर में अगर जरदारी इतने घंटे बैठा रहा, उनकी मिन्नतें तरले करता रहा, उनके घुटनों को हाथ लगाता रहा, तो इससे अंदाज़ा लगा लें कि ये सियासत नहीं है, ये डर है। और ये डर है इमरान खान न्याजी का। और ये भी कहते हैं कि इमरान खान को सियासत नहीं आती। इमरान खान को ऐसी सियासत आती है कि बड़े बड़ों को एक दूसरे के कदमों में झुका दिए। ये कहते होते थे जरदारी सब पे बारी है। अब जरदारी को भी पता लग गया होगा कौन बारी है। तो मैं ये कह रहा था कि ये सारी जो इनकी प्लानिंग है, ये जो सारे का सारा इन्होंने कज़िया किया हुआ है। हाँ, यहाँ एक और बात करता चलूँ। जिस दिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि इलेक्शन करवाएं, तो हमजा शहबाज ने सुप्रीम कोर्ट के बाहर खड़े होकर प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह बात की थी कि अगर अवाम ने मुझे मैंडेट नहीं दिया, अगर मैं इलेक्शन हार जाता हूँ, अवाम ने मुझे वोट नहीं किया, तो मैं चुप करके चला जाऊँगा, मैं अवाम के मैंडेट का एहतराम करूँगा। तो मैं उनसे ये पूछना चाहता हूँ और इनके मानने वाले उन सपोर्टरों से ये पूछना चाहता हूँ कि अब बताओ मैंडेट कौन चोरी कर रहा है, ज़बरदस्ती की हुकूमत कौन बना रहा है?
اور میاں نواز شریف ہمیشہ کہتے ہوتے تھے کہ ہمارا احتساب کوئی عدالت نہیں کر سکتی، عوامی عدالت کرے گی، اور آج عوامی عدالت نے آپ کے خلاف فیصلہ دے دیا، پھر آپ اس فیصلے کو بھی نہیں مان رہے۔ یہ وہی عوامی عدالت ہے جو آپ مجھے کیوں نکالا کی گردان کے ساتھ ساتھ یہ بھی گردان کرتے تھے کہ میرا فیصلہ 5 لوگ کیسے کر سکتے ہیں، میرا فیصلہ صرف عوامی عدالت کرے گی۔ آج اسی عوامی عدالت نے آپ کے منہ پر جوتیاں ماری، اور نہ صرف اس عوامی عدالت نے آپ کے منہ پر جوتیاں ماری، بلکہ اب آپ کی پارٹی جو رئیسی کثر ہے وہ خود اپنے منہ پر اپنے ہاتھوں سے جوتیاں مار کر پوری کر رہی ہے۔ کسی بھی عقل مند انسان کے لیے یہ اشارہ کافی تھا، لیکن عقل مند اور آپ یہ ہو نہیں سکتا، اسی لیے آپ اب باقی کی جوتیاں اپنے ہاتھوں سے اپنے منہ پر مار رہے ہیں، اور کچھ جوتیاں زرداری آپ کے منہ پہ مار رہا ہے۔ اور کچھ خبریں تو یہاں تک بھی آئی ہیں کہ کافی سارے افسران دبئی کی ٹکٹ لے کر رکھی ہوئی ہے، اور کافی سارے افسران حمزہ شہباز کی منتیں ترلے کر رہے ہیں کہ ہمیں جانے سے پہلے ٹرانسفر دے دو۔ مطلب سب کے سب ڈرے ہوئے ہیں، اور میں عمران خان صاحب سے یہ گزارش کروں گا، اور میں خود بھی چاہتا ہوں کہ جس نے پاکستان کو نقصان پہنچایا، جس نے اس ملک کا نقصان کیا، اور جس نے اس عوام پر ظلم کیا، ان کو سر عام نشان عبرت بنانا چاہیے۔ جیسے کل ایک ویڈیو وائرل ہوئی، کوئی سابقہ MNA کو عوام نے روڈ پر ہی اچھے سے مارا پیٹا اور اس کی دھلائی کی اور اس کو ننگا کر دیا۔ میں چاہتا ہوں پورے پاکستان میں ایسا ہونا چاہیے، تاکہ ان لوگوں کی عقل ٹھکانے آنی چاہیے۔ یہ لوگ ہمیشہ کہتے تھے عمران خان صاحب آپ عوام میں نکل نہیں سکتے، آپ کو ہیلمٹ پہن کر جانا چاہیے عوام میں، اور آج عوام یہ ثابت کر رہی ہیں کہ اصل میں کس کو عوام میں نکلنا چاہیے اور کس کو نہیں نکلنا چاہیے۔ یہاں آخر میں ایک چھوٹی سی بات کروں گا الیکشن کمیشن کے بارے میں۔ پاکستان کی ہسٹری میں بہت بار ایسا ہوا کہ الیکشن کمیشن نے پارٹیوں کا ساتھ دیا، لیکن اس بغیرتی سے ساتھ دیا وہ اس سے پہلے کوئی مثال نہیں ملتی۔ ہمارے سارے ادارے اپنے اپنے سے کی لانتیں وصول کر رہے تھے، اور الیکشن کمیشن نے کہا کہ ہم کیوں پیچھے رہیں کسی سے۔ انہوں نے بھی پورا اپنا حصہ وصول کرنے کا منصوبہ بنایا، اور ان کو ان کا حصہ مل بھی رہا ہے۔ اب یہ لوگ کہیں گے کہ عوام ہماری عزت نہیں کرتی۔ یہ پرانی کہاوتیں ہیں، عزت ہر انسان ہر ادارے کی اپنے ہاتھ میں ہوتی ہے، اور اس بار پاکستان میں جتنے بھی ادارے ہیں جن کی بےزتی ہو رہی ہے، جن کی عزت اتر رہی ہے، جن کی عزتیں تار ہو رہی ہیں، اس بار ثبوت بھی ہیں، گواہ بھی ہیں، ہر چیز ہے کہ انہوں نے اپنے ہاتھوں اپنی عزت تار کی۔ انشاءاللہ تعالی عمران خان صاحب جتنا بھی آپ انہیں دبائیں گے وہ اور آپ کے اوپر چڑھ کے آئیں گے۔ اب بھی یہ الیکشن امید نہیں کہ آسانی سے ہو جائے، اس میں کوئی نہ کوئی ہنگامہ رائی ہوگی، کوئی نہ کوئی ایسا مسئلہ بنے گا کہ اس کو شاید ملتوی کرنا پڑ جائے۔ اگر ٹھیک طریقے سے ہو بھی گیا الیکشن تو کچھ ہفتے 10 دن کے بعد کوئی نہ کوئی اور کٹا کھل جائے گا۔ یہ چپ کر بیٹھنے والے نہیں، تب تک جب تک ان کو اچھے سے پھینٹی نہ لگے۔ اور مجھے امید ہے کہ میری عوام، میرے پاکستانی، میرے جو پیارے پاکستانی ہیں، انشاءاللہ وہ ان کی یہ خواہش عنقریب ضرور پوری کریں گے۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔